बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। ये भी एक आम दिनों की तरह का एक दिन था जहां जुनैशा सुबह सवेरे उठी, अपनी माँ से मिली, उसने नाश्ता किया, अपने बाप को गले लगाया, प्यार मोहब्बत के साथ माँ ने उसे घर से रुखसत किया। वालिद उसको लेकर हॉस्पिटल पहुंचते हैं क्योंकि गर्मियों की छुट्टियों का आगाज़ हो गया था। ये गुज़िश्ता माह की बात है, यानी कि अभी जुलाई आपका शुरू हो चुका हुआ है, जून का एंड था। गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो गई थी, बच्चे बहुत खुश थे, वो भी बच्ची बहुत खुश थी। इसके छोटे 2 बहन भाई भी हैं, एक बहन इसकी 4 साल की है, एक इससे छोटा 7 माह का भाई है। और अपने बहन भाइयों के साथ खेलने की एक चाहत कि अब स्कूल भी नहीं जाना, घर जाके खेलूँगी। वालिद को कुछ अरसे से ये बच्ची कंप्लेन कर रही थी कि मेरे कान में बहुत दर्द होता है। वालिद ने इसके वालिद इसको हॉस्पिटल लेकर गए। बच्ची से बहुत मोहब्बत थी और बहरिया टाउन में ये रहते हैं, माज़र के साथ डीएचए में रहते हैं, ये रावलपिंडी डीएचए में। और इन्होंने कहा कि मैं अपनी बच्ची को अच्छे हॉस्पिटल में चेक कराऊंगा और इसीलिए ये इसे बहरिया टाउन के एक हॉस्पिटल में ले जाते हैं जिसका बड़ा नाम था। बड़ा नाम से मतलब ये है कि वहाँ पे बहुत सी कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट्स भी होती हैं। वहाँ पे एक ब्रिगेडियर साहब रिटायर्ड बैठते हैं जो कि इनके स्पेशलिस्ट भी हैं। बच्ची को लेके वो डॉक्टर के पास आए, डॉक्टर साहब ने बताया कि एक छोटा-सा ऑपरेशन होगा, बच्ची ठीक हो जाएगी, एंड्रॉइड ग्लैंड में थोड़ा-सा इश्यू है। ये ग्लैंड जब ज़रा बढ़ जाता है तो ये कान के जो सुनने की, जो समात की जो फैसिलिटी होती है, ये उसके और गले के करीब होता है, जिसकी वजह से गले में दर्द, साँस में दर्द, साँस लेने में मुश्किल और इस तरह की मुश्किलात का बच्चों को सामना होता है, सुनने में भी तकलीफ़ होती है। तो ऐसे में जब इस बच्ची ने बार-बार कान में दर्द की तकलीफ़ का इज़हार किया, तो वालिद साहब इसे ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास लेके गए। रिटायर्ड ब्रिगेडियर थे, ज़हन में यही था कि ये एक बड़े अच्छे डॉक्टर हैं, एक अच्छा हॉस्पिटल है। डॉक्टर साहब ने कहा कि एक छोटा-सा ऑपरेशन है, 15 से 20 मिनट का, आप जब भी चाहें करा सकते हैं और बच्ची को आप अपने पाँव पर लेकर जा सकते हैं। वालिद ने कहा कि मैं इसको दोबारा ले आऊँगा, अभी इसकी गर्मियों की छुट्टियाँ होने वाली हैं और हम इसको फिर उस वक़्त हम इसको ऑपरेट करा लेंगे। अब जब बच्ची की गर्मियों की छुट्टियाँ हो गईं तो वालिद साहब ने कहा कि अब ये कंप्लेन भी करी है, इसको दर्द भी हो रहा है, मैं किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में इसको लेकर जाता हूँ, कोई जो बेस्ट हॉस्पिटल हो उधर लेकर जाता हूँ। किसी भी सरकारी अस्पताल में भी इसका इलाज हो जाता है, लेकिन बाप ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि अपनी बच्ची के लिए जो बेहतरीन है वो मैं कर सकूँ। घर की सबसे बड़ा बच्चा, आपको पता ही है कि उससे कितना प्यार होता है, कितनी मोहब्बत होती है। उनकी बेटी अभी 6 साल की थी, 7 साल की होने वाली थी अगले ही महीने, और उसके बाद एक और बेटी और फिर एक बेटा। इस बेटी से बड़ी घर में रौनक थी। वो इस बेटी को लेके हॉस्पिटल जाते हैं। हॉस्पिटल में जाके डॉक्टर साहब बताते हैं, उनकी टीम बताते हैं कि आप यहाँ पर इंतज़ार कीजिए, बस 15 से 20 मिनट का ये कोई काम है और उसके बाद आप बच्ची को ले जाइएगा। अच्छा, अब 20 मिनट गुजरते हैं, वालिद इंतज़ार कर रहे होते हैं, फिर आधा घंटा होता है, फिर पौना घंटा होता है, घंटा गुजर जाता है। वालिद जो बाहर इंतज़ार में थे वो परेशान होते हैं, थोड़ी बेचैनी भी महसूस करते हैं। ऐसे में वो देखते हैं कि जिस कमरे में बच्ची का ऑपरेशन हो रहा था, ऑपरेशन थिएटर में, वहाँ से बार बार डॉक्टर, नर्स और स्टाफ जो है वो तेज़ी से बाहर आ रहा है, अंदर जा रहा है, बाहर आ रहा है, अंदर जा रहा है, और एक अफरा तफरी का सा समय लग रहा है। तो वो थोड़े से परेशान हो जाते हैं, बेचैनी से वो अपनी जगह से उठते हैं और कमरे के दरवाजे के पास पहुँचते हैं। तो वहाँ पर मौजूद नर्स कहती है कि आप बैठ जाइए, अंदर अभी काम हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि मुझे कहा गया था 15-20 मिनट है, ये अफरा तफरी किस तरह की है? उन्होंने कहा बस वो बच्ची को रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। रिकवर का जुमला सुनते ही उनके दिल पे हाथ पड़ता है, वो एकदम से परेशान होते हैं और कहते हैं क्या हुआ जो रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं? उन्होंने कहा नहीं नहीं, आप परेशान ना हो, बैठिए, हम रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। 10 मिनट 15 मिनट और गुजरते हैं। अब उनकी बेचैनी का जो आलम होता है, आप समझ ही सकते हैं, एक बाप जो है जो बाहर बैठा इंतज़ार कर रहा है, उसकी बेचैनी का क्या आलम होगा कि उसे अंदाज़ा है कि अंदर कुछ हो गया है और अभी भी अफरा तफरी का समा है, अंदर बाहर डॉक्टरों की आनियाँ जानियाँ शुरू हुई हुई हैं। तो वो फ़ौरन दरवाजे की तरफ बढ़ते हैं और किसी का इंतज़ार किए बगैर दरवाज़ा खोल के अंदर दाखिल हो जाते हैं। जैसे वो दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल होते हैं तो वो अपनी बेटी को उस बेड पर मुर्दा हालत में पाते हैं। उनकी हालत, वो कहते हैं कि मुझे तो उस वक्त समझ नहीं आया कि ये क्या है, मैं सकते में आ गया। पहले मुझे लगा कि शायद उसे एनेस्थीसिया दिया होगा, वो बेहोश है, लेकिन जो सामने मशीन थी वो बता रही थी कि उसका दिल जो है धड़क नहीं रहा। एक सीधी लाइन थी सामने मॉनिटर पर जो बता रही थी कि मेरी बेटी के दिल की धड़कन जो है वो ख़त्म हो चुकी है, रुक चुकी है। कहते मैं बहुत परेशान हो गया, मुझे कुछ समझ नहीं आई। मैंने फ़ौरन घर वालों को फ़ोन किया। मैं अजीब से आलम में था कि ना समझ आ रही थी कि मैं रोऊँ, मैं चीखूँ या मैं क्या करूँ। इसी असना में इनके घर वाले वहाँ पर आते हैं। जब घर वाले वहाँ पर आते हैं तो आप सोचिए कि उस पर क्या होता है। एक माँ है, उसकी बेटी जो है घर से खेलते कूदते गई है, वो परेशान होगी, वो बेचैन है, वो आती है, वो डॉक्टर का एकदम गिरबान पकड़ लेती है, कहती कि मेरी बेटी के साथ क्या किया तुमने? तो ये डॉक्टर साहब भी जो है बजाय इसके कि माँ की हालत को समझते, अब सुनने में 2 बातें आ रही हैं। कहा यह जा रहा है कि ब्रिगेडियर रिटायर्ड डॉक्टर अरशद चौहान साहब जो है उन्होंने वालदा के मुंह पर थप्पड़ दे मारा। कुछ लोग कह रहे हैं कि वो थप्पड़ मारने लगे थे लेकिन बीच में स्टाफ आ गया और उनको पीछे कर दिया। दोनों सूरत हाल में इंतहाई, मैं कहूँगी कि बिलो द बेल्ट उनकी हरकत थी।
کہ ایک ماں جو اس وقت ایسی حالت میں ہے کہ آپ اس کو سمجھائیں, آپ اس کو چلے وجہ بتائیں, لیکن آپ وہ بھی نہیں کر رہے, الٹا آپ اس کو تھپڑ لگا رہے ہیں. اور اس کے بعد ابھی جو ہماری لیٹسٹ انفارمیشن ہے اس کے مطابق یہ ہاسپٹل ابھی تک اپنے بالکل سکون کے ساتھ کام کر رہا ہے, کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. ایف آئی آر بھی ابھی تک نہیں کٹی, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایف آئی آر تب کٹے گی جب آئی ایچ آر اے جو ہے, یعنی کہ جو اسلام آباد ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹی ہے, جب وہ ڈکلیئر کرے گی کہ ڈاکٹر صاحب گلٹی ہیں, تو پھر اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے یہ پی ایم ڈی سی پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل جو کاؤنسل اس میں جائے گا, اور اس کے بعد اس کو ٹیک اپ کیا جائے گا, اور اس کے بعد جو ہے ایف آئی آر کٹوائی جائے گی. لیکن یہاں پر ابھی اس ہاسپٹل میں تمام فیسلٹیز جو ہے اسی طرح سے لوگوں کو دی جا رہی ہیں. لیزر ایستھیٹکس کا کام بھی یہاں پر ہوتا ہے, ڈاکٹر صاحب بھی اپنا بدستور کام کر رہے ہیں. یہ والد صاحب کہتے ہیں کہ جب یہ سب کچھ ہوا اور اس کے بعد ہم نے جب جاننے کی کوشش کی تو یہ بھی نہیں کیا ڈاکٹر صاحب نے کہ ہمیں کچھ بتا دیتے. والدہ جو ہیں وہ سوال کر رہی ہیں میری بیٹی کے ساتھ ہوا کیا, لیکن اتنی توفیق نہیں کہ وہ بتائیں کہ آخر بچی جو ہے وہ کیوں ریکور نہیں کر پائی, جبکہ یہ تو ایک چھوٹا سا آپریشن تھا. اب خود ڈاکٹرز, خود اسپیشلسٹ جو یہ بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے انستھیزیا جو ہے بچی کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس سے زیادہ نہ دے دیا ہو. کوئی کئی دفعہ چیزیں ایکسپائرڈ بھی ہوتی ہیں, اور بہت سے مسئلے ہوتے ہیں. جو اچھے ڈاکٹرز ہوتے ہیں, جو تمام تفصیلات کو سامنے رکھتے ہیں اور ہر طرح کی پریکاشنز لیتے ہیں, تو وہ ہمیشہ اس طرح کا انستھیزیا ایک پراپر انستھیٹسٹ سے دلوایا جاتا ہے. اب یہ نہیں معلوم کہ ان کے یہاں پر کوئی پراپر انستھیٹسٹ موجود تھا. بے شک ڈاکٹر صاحب سرجن ہے, لیکن ایک سرجن کا کام اور ہے اور ایک انستھیزیا دینے والے کا کام اور ہے. اس نے بچے کے باڈی ویٹ, اس کی ریکوائرمنٹ, اس کی برداشت, ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور تھوڑا تھوڑا دیتے ہوئے, تاکہ اس کی حالت اس کے ساتھ ساتھ مانیٹر کی جا رہی ہوتی ہے, ہارٹ بیٹ, سب چیزیں, اور پھر انستھیزیا دیا جاتا ہے. اب یہاں پہ یہ انستھیزیا کی غلطی بھی ہو سکتی ہے, آپریشن میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو وہ بھی سامنے لانے کی ضرورت ہے. لیکن اب یہ کون بتائے گا, کون سا یہاں آپریشن تھیٹرز کے اندر کوئی کیمراز موجود ہوتے ہیں کہ کسی کی غلطی کا اندازہ لگایا جا سکے. اور پھر بڑے افسوس کے ساتھ یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ اپنی ہی برادری کو بچانے کی کوششیں بھی تیز ہو جاتی ہیں, کیونکہ آج اس سے ہوا ہے کل ہم سے بھی تو ہو سکتا ہے. آج ہم اس کو قصوروار ٹھہرا دیں گے تو کل ہمیں کون بچائے گا. یہ سوچ جو ہے نا, اس کی وجہ سے آج تک کوئی ہم لوگ اس طرح کے معاملات کو سیریسلی دیکھ ہی نہیں سکے. اب یہاں پر یہ فیملی جو یہ بتا رہی ہے کہ انہوں نے جو چیک بھیجا تھا بچی کے جو ٹریٹمنٹ کا تھا, وہ ہاسپٹل نے ضرور ہمیں واپس کر دیا ہے, لیکن ابھی تک اس پر کوئی بھی ایکشن نہیں ہوا. بچی کی والدہ جو ہیں ان کا رو رو کر برا حال ہے. وہ ڈیمانڈ کر رہی ہیں کہ اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. میری بچی بالکل ٹھیک تھی, ہنستی کھیلتی گئی تھی گھر سے, اس کو کوئی پرابلم نہیں تھا. ایک چھوٹا سا, اور جو بھی جو اسپیشلسٹ ہے, جو ڈاکٹرز ہیں, اگر آپ کبھی اس کو لکھ کے دیکھیے, گوگل پہ سرچ کیجئے, تو یہ جو ایڈرائڈ کا آپریشن ہوتا ہے یہ کوئی اتنا بڑا آپریشن نہیں ہوتا ہے. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس میں کسی کو خدا نخواستہ کسی کی ڈیتھ ہو جائے. دیکھیں, زندگی و موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, لیکن یہاں پر کوتاہی کہاں پر ہوئی ہے اس کو دیکھنا ہوگا. ایک ایسا ہاسپٹل جس نے اپنا بڑا نام بنایا ہوا ہے, میڈیسن ہاسپٹل بتایا جا رہا ہے, غالباً یہ بحریہ ٹاؤن میں ہے. اب یہاں پہ یہ واقعہ ہوا ہے, میں سمجھتی ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کو چاہیے کہ وہ سامنے آئے, وہ بتائیں کہ آخر بچی کے ساتھ ہوا کیا ہے. یہاں تک کہ ان کے پیرنٹس نے یہ کلیم کیا ہے, فادر نے یہ کہا ہے کہ جو ایک بیسک ٹیسٹ ہوتے ہیں, دیکھیں ایک تو آپ سے سائن کرایا جاتا ہے, آپ کا کنسنٹ لیا جاتا ہے کہ کسی بھی قسم کی کوئی اگر آپریشن کے دوران صورتحال خراب ہوئی تو اس کی ذمہ داری جو ہے وہ ان کی نہیں ہوگی. تو ایسے میں ایک کچھ پیرامیٹرز ہوتے ہیں جن کو آپ نے دیکھنا ہوتا ہے, کچھ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں آپ کو, اگر کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں جو کرنے ہوتے ہیں, اس سے پہلے آپ آپریشن کے لیے کسی کو نہیں ٹیک اپ کرتے. اچھے جو ہاسپٹلز, اچھے جو ڈاکٹرز ہیں, وہ ہمیشہ کچھ ٹیسٹ لکھ کے دیتے ہیں, ایک کسی کی کتنی ایک کیپیبلٹی ہے, کتنی کیپیسٹی ہے کسی چیز کو برداشت کرنے کی. تو اس طرح کے کوئی ٹیسٹ بھی نہیں دیے گئے. ان کے والد نے کہا کہ کسی قسم کا ٹیسٹ ہمیں کوئی نہیں لکھ کر دیا گیا تھا, ڈائریکٹ ہی بچی کو لے جایا گیا اور اس کو آپریشن کے لیے مطلب ایڈمٹ کر لیا گیا. تو یہ چیز جو ہے یہ بڑی الارمنگ ہے. اگر تو واقعتاً انہوں نے کوئی کسی قسم کے ٹیسٹ بچی کے نہیں کروائے اور بغیر کسی ٹیسٹ کے ہی آپریشن کے لیے آپ راضی ہو گئے, تو دس تھنگ ہیز ٹو بی کنسیڈرڈ ٹو. میں سمجھتی ہوں کہ ہماری جو اتھارٹیز ہیں ان کو چاہیے کہ کیس کو شفافیت کے ساتھ دیکھیں, اپنے جو ساتھی ہیں ان کو بچانے کے لیے نہیں بلکہ ایک اویئرنیس کے لیے بھی, کہ کبھی بھی کوئی بھی ہاسپٹل, کوئی بھی ڈاکٹر جو ہے ان تمام جو پیرامیٹرز ہیں اور جو تمام ریکوائرمنٹس ہیں ان کے بغیر کسی بھی قسم کا کوئی بھی کیس ٹیک اپ نہ کرے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ہم چاہتے ہیں کہ زنیشا کو انصاف ملے, اس کے ماں باپ کو انصاف ملے. آپ لوگ ویڈیو دیکھیے, اس کو شیئر کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.